अस्सलाम वालेकुम जी, या नाबदो या नस्तईन। अलकादर ट्रस्ट केस की समाअत जो है आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर फिक्स थी। सजा मुअत्तली की दरखास्तों के ऊपर समाअत थी। खान साहब की और बुशरा बीबी साहबा दोनों के केसों की समाअत थी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। और गुज़श्ता जो समाअत थी उसके ऊपर जज साहब ने यानी दोनों जो जज साहब थे, दोनों जजेस साहबान ने ये आपस में तय किया था इस तारीख के हवाले से कि आज जो तारीख दी जाएगी उसके ऊपर समाअत की जाए, मुशावरत की। ज़ाहिरी बात उन्हें पता होगा कि आज का दिन जो है वो दिया जा रहा है, यानी 11 तारीख, तो उस दिन वो फ्री होंगे, उनके पास उनकी अवेलेबिलिटी होगी, तभी उन्होंने आज की समाअत का जो है वो दिन मुकर्रर किया। लेकिन हुआ क्या है? हुआ ये है कि मैं क्योंकि रास्ते में जा रहा हूँ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ ही सफ़र जो है वो रवाना है, जारी है सरगोदा से। ख़ास तौर पर इस केस के लिए मैं निकला हूँ। रात लाहौर था, लाहौर से मैं सरगोदा पहुँचा और सरगोदा से मैं यानी भेरा, सरगोदा की तहसील भेरा है, वहाँ से मैं निकला हूँ। और इसी वजह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो रास्ते में गामजन हूँ कि आज समाअत का हिस्सा बनूंगा। 12 बजे तक समाअत होती है और आज समाअत जो है जो होगी उसके अंदर जो भी पेशरफ्त होगी, हम तो इंसाफ के लिए अदालतों में जाते हैं, इंसाफ के लिए दरवाज़ा खटखटा रहे हैं। लेकिन रास्ते में ही पता चला है कि जो जज साहब हैं वो आज छुट्टी पर चले गए। 2 जजेस में से एक जो जज हैं आसफ साहब, वो आज छुट्टी पर चले गए। अच्छा जी, क्यों छुट्टी पर गए हैं? कोई रीज़न नहीं बताई, कोई वजह नहीं बताई कि क्यों चले गए हैं, बस जी छुट्टी पर चले गए। अच्छा, मकसद क्या है? आपने गुज़श्ता रोज़ देखा होगा कि अडयाला जेल में जो समाअत थी, यानी आज होनी थी तोशाखाना 2 केस की, वो हमने रात को बताया था, ट्वीट्स किए थे कि हमें इत्तला मिली है कि वो समाअत आज अडयाला जेल में नहीं हो रही। गुज़श्ता रोज़ वकला की जो लिस्ट भिजवाई गई थी, किसी वकील की मुलाकात, पहले फिर भी कोई 6 में से एक आध चला जाता था, कभी तो वो भी नहीं जाने देते थे, लेकिन ज़्यादातर उन 6 में से एक कोई वकील चला जाता था। लेकिन कल तो एक वकील भी नहीं जा सका। खान साहब की बहनें जो हैं उनको रोका गया और 3 में से 2 बहनों को अलाउ किया गया। जब ये समाअत रात को हमें पता चला कि मुलतवी हुई है, तो हम आपस में गुफ्तगू ये कर रहे थे कि ये मकसद क्या है, कि क्या वजह है कि ये समाअत जो है मुलतवी की जा रही है। क्योंकि इनका तो एक सेट पैटर्न है कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस जो है वो बरीयत की तरफ बढ़ेगा, यानी जिसमें सजा दी होगी, जमानत की तरफ बढ़ेगा। क्योंकि इस वक्त जो तोशाखाना अलकादर ट्रस्ट केस है उसके अंदर सिर्फ खान साहब और बीबी साहबा सजा याफ्ता हैं, झूठा केस है। तो जब ये सजा की मुअत्तली की तरफ केस बढ़ेगा तो नीचे तब तक जो है वो तोशाखाना 2 या 9 मई के केस के अंदर सजा दे दी जाएगी। तो हमें ये समझ नहीं आ रहा था कि वहाँ समाअत जो है वो मुलतवी कर दी गई है तोशाखाना 2 की। तो इनका तो एक सेट पैटर्न है कि नीचे ट्रायल की स्पीड लगानी है, ऊपर केस को जो है वो स्लो रखना है। जब सजा मुअत्तली की तरफ केस बढ़ेगा तो तब नीचे जो ट्रायल होगा, चाहे जिस केस का भी चल रहा होगा, जैसे कि अभी तोशाखाना 2 का और 9 मई के केसेस का ट्रायल चल रहा है, तो तब जो है वो ऊपर सजा मुअत्तल होगी, जमानत मिलेगी। क्योंकि नीचे उन्होंने केस को राइप अप करके तो किसी न किसी केस के अंदर जो है वो तैयारी करके फैसला महफूज जा कर लेना है या सुना देना है, तो फिर ऊपर सजा मुअत्तल होनी है। तो ये समाअत भी सुबह लगाई हुई है, तो क्या वजह हो सकती है? अच्छा, पता ये चला कि आज समाअत जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी मुलतवी हो गई है। यानी जज साहब जो हैं वो अवेलेबल नहीं है, उनमें से एक जज को छुट्टी करवा दी गई। ये एक सेट पैटर्न है। इससे पहले भी कभी तोशाखाना 2 केस हुआ, तोशाखाना 1 केस हुआ, कभी साइफर केस हुआ, कभी ईदत केस हुआ। उसमें आपने देखा कि कभी जज साहब नहीं है, कभी वकील नहीं है, कभी
جو ہے وہ وکیل صاحب جو ہے سپریم کورٹ کے اندر ہے، کبھی سرکار نے وکیل اپوائنٹ نہیں کیا، کبھی فائل نہیں ہے، اور کبھی جج صاحب کا پیٹ خراب ہے، کبھی کوئی ان کی اچانک کوئی چیز آ گئی ہے وہ نہیں ہے جی، کبھی تیاری نہیں ہے جی وکلاء کی، ٹھیک ہے جی۔ تو مختلف بہانوں سے یہ کیسز جو ہیں وہ ملتوی کیے جاتے رہے، مختلف کیسز کو آپ نے دیکھا، اور یہی ٹیکٹس آپ یہاں بھی دیکھ رہے ہیں کہ جب پہلے تو آپ نے لگایا نہیں القادر ٹرسٹ کیس کو، بھاگ کے دوڑے لگا کے اس کیس کو فکس کروایا گیا، تو جب فکس کروایا گیا تو پھر آپ سماعت کر لیجئے۔ ہم نے پہلی تاریخ پہ کہا تھا کہ جو آبجیکشنز ہیں آج ہی ریموو کر کے آج ہی نوٹس فرما دیے، لیکن کیونکہ یہاں پر جو چیف جسٹس صاحب ہیں جن کے پاس یہ کیس ہے اور ساتھ جج آصف صاحب ہیں، ان کو اسپیشل لائی اسی وجہ سے گیا ہے۔ اس سے پہلے عمر فاروق جو چیف جسٹس تھے، انہوں نے آپ نے دیکھا کہ جس طرح انہوں نے عمران خان کے گھر میں آپریشن جاری رہا، ٹھیک ہے جی، اس وقت بھی انہوں نے کچھ نہیں کیا، کئی ان کے پاس کیسز آئے، انہوں نے انصاف فراہم نہیں کیا۔ تو یہی جو طریقہ کار ہے کہ اس کو کنٹینیو کرنا، اسی وجہ سے جج صاحب جو ہیں یہ 16ویں نمبر سے اٹھا کر یہاں پر آ کر چیف جسٹس بنا دیے گئے ہیں، اور وہ ان کو ٹاسک ہے وہ یہی ہے کہ پی ٹی آئی کو دبانے کے اندر آپ نے رول، باقی آپ مرضی کریں لیکن پی ٹی آئی کو کوئی چھوٹ نہیں ہے، عمران خان صاحب کے کیسز ہوں، بی بی کیوں، اس کے علاوہ پی ٹی آئی کیوں، تو ان تمام ججز کو یہ نہیں، اس کے علاوہ بھی جتنے اسلام آباد ہائی کورٹ میں لائے گئے ہیں یا سپریم کورٹ میں یا کسی اور کورٹ میں، تو وہ صرف اور صرف اس وجہ سے تاکہ انصاف نہ مل سکے، یعنی آپ نے ان کے مطابق چلنا ہے، جو انہوں نے کہنا ہے اس کے مطابق آپ نے کیسز کو چلانا ہے۔ تو یہی صورتحال آپ نے آج جو میں نے آپ کو بتایا کہ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر سماعت ملتوی کر کے آپ کو دیکھنے کو ملی ہے۔ دیکھیں، شاید جو یہ فیصلہ ساز ہے نا، جو پیچھے سے سارا پلان کر رہے ہیں، جو ساری بات گھما رہے ہیں فارم 47 کے مطابق، شاید انہیں یہ لگ رہا ہے جنہوں نے بنوایا ان کو کہ عمران خان جو ہے وہ ان کو جیل میں رکھ کے، ان کی علی کو جیل میں رکھ کے، لیڈرشپ کو جیل میں رکھ کے، کیسز نہ لگا کے، نئے کیسز درج کر کے، مطلب اس طرح کی چیزیں کر کے نا کہ تو عمران خان صاحب کو جو ہے وہ توڑ لائیے، شاید ان کو یہ لگتا ہے کہ عمران خان جو ہے نا وہ ٹوٹ جائیں گے، عمران خان جو ہے وہ گھبرا جائیں گے، عمران خان جو ہے وہ ہمت ہار جائیں گے، پارٹی جو ہے ہمت ہار جائے گی۔ دیکھیں، عمران خان کا ایک ورکر آپ نہیں توڑ سکے، اس کی ہمت نہیں ہروا سکے، تو آپ کس کھیت کی مولی ہیں جو عمران خان کو ہروانے کی جو ہے وہ کوشش میں لگے ہوئے ہیں یا سمجھ رہے ہیں، یا آپ اپنے مائنڈ کے اندر کوئی ایسی چیز لے کر آ رہے ہیں۔ عمران خان مسلم امہ کا لیڈر ہے، اور جس طرح اس نے مسلمانوں کا مقدمہ لڑا، جس طرح پاکستان کا مقدمہ لڑا، اور آج پاکستان کی خاطر وہ جیل میں ہے، تو 1 منٹ میں باہر آ سکتا ہے۔ نواز شریف کو کہا گیا کہ آپ اتنے سال کے لیے چپ ہو جاؤ، اسٹام کر دو، وہ آ گیا، اس کو لندن فلیٹ پہ بٹھا کے بھجوا دیا گیا۔ زرداری وہ آ گیا، اسی طرح سے باقی جو ہیں، یہ مریم کی بھی ضمانت فوراً ہو گئی تھی، حالانکہ ان کے اوپر کرپشن کے کیسز تھے، جینون کیسز تھے۔ یہ جھوٹ کا پراپوگنڈا جو ہے نا وہ کر کے، تو شاید ان کو لگ رہا ہے کہ یہ ثابت کر لیں گے کہ عمران خان جو ہے وہ سچ آدمی نہیں ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ انصاف کی بات کرتا ہے اور کرتا رہے گا، اور کرپشن کے خلاف بات کرتا تھا کہ ان چوروں لٹیروں نے جو لوٹا ہے ان کو نہیں چھوڑنا۔ تو جو وہ باتیں کرتا تھا نا، ان کا دل یہ تھا کہ وہیں ہٹ کیا جائے جہاں وہ جس چیز کو اجاگر کرتا تھا۔ اچھا، جتنے کیسز بنائے، ایک کیس کے اندر کوئی چیز ثابت نہیں کر پائے۔